नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ फराना जाहिदी मौज़म, और क्योंकि हम रमदान ही के महीने में ये सेशंस कर रहे हैं जिनको इल्म इन 5 का नाम दिया गया है, कुरान पाक में सूरतुल क़द्र में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बता दिया कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। कौन सी रात? जिसमें कुरान का नुज़ूल शुरू हुआ था, जिसे आखिरी अशरे में हमें तलाश करना होता है। वो रात 21st, 23rd, 25th, 27th या 29th नाइट ऑफ रमदान हो सकती है। इन ताक रातों में हम इबादत करते हैं, लेकिन इस इबादत की वजह क्या है? ये महीना इतना अहम क्यों है? इसलिए कि इस महीने में, इस रात में कुरान पाक का नुज़ूल शुरू हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरतुल अलक़ की जो पहली 5 आयत पहली वही में नाजिल हुई, उलमा इस पे एग्री करते हैं कि ये वही रात थी या ये रमदान ही का महीना था जब नुज़ूल के एतबार से when the revelation started on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, that night and that month is so important. What is the importance then of the Quran? कुछ अहदीस देखिए जो इतनी खूबसूरत है। मसलन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से और इन अहदीस के जरिए से कि कुरान की अहमियत क्या है। मुस्लिम की हदीस में आता है, कुरान सीखने के लिए जो शख्स घर से निकले, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान फरमा देते हैं। सो इमेजिन द पाथ to paradise becomes easier when you set your foot on the path to learning the Quran. इब्ने माजा की हदीस में आता है कि कुरान पढ़ने और पढ़ाने वाले अल्लाह वाले हैं और उसके चुने हुए बंदे हैं। अहलुल कुरान हैं और अहलुल्लाह हैं। तो कुरान से ताल्लुक दरअसल अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ताल्लुक है। इसी तरह दिस पर्टिकुलर हदीस इज सो ब्यूटीफुल, क्योंकि हम हर एक को अक्सर जब मिल रहे होते हैं तो हम कहते हैं हमारे लिए दुआ कीजिएगा। आप इब्ने माजा की हदीस देखिए, कुरान मजीद का इल्म सीखने वालों के लिए जमीन और आसमान की हर चीज, हत्ता कि पानी के अंदर की मछलियां भी दुआ करती हैं। We don't even have to ask people to pray for us. दुआएं हमें ऑटोमेटिकली मिलती हैं जब हम कुरान के रास्ते पर चलते हैं। और एक एक हर्फ पर कुरान पाक की तिलावत करने की 10 नेकियां मिलती हैं। ये हमें तिर्मिज़ी की हदीस से पता चला है। So if you recite अलिफ लाम मीम, that means अलिफ is one letter, लाम is one letter and मीम is one letter. ये किताब इतनी ज्यादा अहम क्यों है? इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का लेटर है हमारे लिए। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें पैगाम भेज रहे हैं। और अगर हम वेरी ब्रीफली अंडरस्टैंड करने के लिए कुरान पाक के जो 5 हुकूक हैं हम पर, उन पर नजर डालें, तो सबसे पहला हक तो कुरान का हम पे ये है दैट वी हैव टू बिलीव इन इट। जब कुरान पाक स्टार्ट ही होता है तो सूरतुल बकरा की आयत में ही आ जाता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी। ला रैब का मतलब है ऐसा कोई भी शक जो इंसान के दिल को बेचैन करे, वो हमें इस कलाम के बारे में नहीं है। तो सबसे पहले ये अंडरस्टैंड करना कि ये कलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए भेजा है, हमारी हिदायत के लिए भेजा है, और इसकी हर चीज पर हमें इम्प्लिसिट फेथ है, कंप्लीट फेथ है। हम पूरा मानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपने जो भेजा है हमारे फायदे के लिए भेजा है, और हमें इस पर ईमान रखना है। कुछ चीजें हमारी अक्ल कबूल करेगी और हमें गौर फिक्र के लिए कहा भी गया है, लेकिन कुछ चीजें गैब हैं जो हम नहीं देख सकते, हम फिर भी उन पर ईमान लाएंगे। दूसरी चीज, कुरान की तिलावत सही से कर पाना, सही से इसको पढ़ पाना, सही से इसकी प्रोनाउंसिएशन कर पाना, ताकि हम उस खूबसूरत अंदाज में पढ़ सकें जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब ने हमें पढ़ना सिखाया। क्योंकि मुस्लिम की हदीस में आता है ना कि कुरान की बहुत तिलावत करने वाला क़यामत के रोज मुकर्रब फरिश्तों के साथ खड़ा होगा। ऑन द डे ऑफ जजमेंट दिस पर्सन विल बी विद दोज एंजल्स हु आर द क्लोजेस्ट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो कुरान की तिलावत। तीसरी बात, कुरान पाक को समझना, क्योंकि बुनियादी तौर पर कुरान पाक क्या है, शुरू ही में हमें क्या बता दिया गया। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 2 में आता है,
کہ ہدل للمتقین، یہ ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. So while there are other benefits of the Quran، جیسے اس کے پڑھنے سے برکات ہوتی ہیں، شفا ہے، اس کو پڑھنے سے ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں اس سے آتی ہیں، ہم ثواب کماتے ہیں، پر کیا ہمارا قرآن سے تعلق صرف ایجنڈا بیسڈ ہے؟ نہیں، ہمارا بیسکلی قرآن سے تعلق ہدایت کا ہے کہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ قرآن پڑھنے سے تمہیں اپنی زندگی کس طرح سے گزارنی ہے. چوتھی چیز قرآن پاک پر عمل. اگر آپ اپنی انگلیوں کے 5 انگلیاں دیکھ لیں ایک ہاتھ کی اور اس پہ دیکھیں کہ قرآن کے ہمارے اوپر 5 رائٹس کیا ہیں. سو دا 4th right is عمل. ہر چیز جو ہم قرآن پاک میں سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، that is basically a call to us. It is a call for action. It is calling out to us کہ اگر تم نے قرآن کی یہ آیت پڑھ لی ہے تو اب تم اس کے بارے میں کرو گے کیا. سبحان اللہ، قرآن کو اگر ہم بغور پڑھنا شروع کریں اور معنی کے ساتھ پڑھنا شروع کریں اور دل کی گہرائی سے اس نیت سے پڑھنا شروع کریں کہ یا ربی مجھے آپ گائیڈ کر دیجئے کہ مجھے کس طرح سے اس پہ عمل کرنا ہے، میں اپنی لائف کو کیسے بہتر بنا سکتی ہوں، اور پھر اس لائف میں عمل کو بہتر بنا کے میں اپنی آخرت کو کیسے بہتر بنا سکتی ہوں. تو قرآن کی ہر آیت ہمیں کچھ بتائے گی. ہمیں بتائے گی کہ اپنے ڈیلی ریلیشن شپس میں، گھر کے اندر ریلیشن شپس میں، جاب پلیس پہ، مسجد میں، جا نماز پر، یا اپنے ساتھ کام کرنے والوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اور سب سے بڑھ کر اپنے ساتھ میرا ریلیشن شپ کیا ہونا چاہیے. میں کس طرح سے ایک بیلنس زندگی، ایک پروڈکٹیو زندگی گزار سکتی ہوں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرے اور آخرت میں بھی ہمیں کام آئے اور آخرت میں ہمارا انجام اچھا ہو. بنیادی طور پر عمل کے لیے، اور اس کے لیے سمجھنا ضروری ہے، اس کے لیے غور و فکر ضروری ہے. آخری چیز اور آخری حق جو قرآن پاک کا ہم پہ ہے وہ اس کو آگے پہنچانا ہے. یعنی اگر تھوڑی سی بھی بات ہمیں پتہ چلے تو ہمیں جتنا پتہ ہے ہم حکمت کے ساتھ، ہم نرمی کے ساتھ، اور اسے آگے پہنچانے کے بہت سارے طریقے ہیں. You don't always have to, and not every one of us would be a preacher perhaps, but maybe just sharing something on social media, maybe not being shy of talking about the Quran in a public gathering. کیونکہ آپ نے بہت سنا ہوگا کہ ہمیں پبلک گیدرنگ میں بات کرنی ہی نہیں چاہیے اس بارے میں، حالانکہ یہ وہ چیز ہے جو ہم میں سے ہر ایک کی زندگی سے تعلق رکھتی ہے. تو اس لیے قرآن پاک کی جو ہمیں اچھی باتیں پتہ چلے، مثلا غصے کو کیسے مینیج کرنا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ پیرنٹنگ کیسے کرنی ہے، فائنانسز کو کیسے مینیج کرنا ہے، چیریٹی کس طرح سے کرنی ہے، یہ ساری چیزیں سبحان اللہ ہم دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں ان سے شیئر کر سکتے ہیں. اوور شیئرنگ بھی مت کیجیے کہ لوگ آپ کے واٹس ایپ نمبر کو بلاک ہی کر دیں کہ آپ کانسٹنٹلی کر رہے ہیں. بٹ آپ کو زندگی مواقع دیتی ہے جس میں ہمیں اگر خود پتا ہو تو ہم دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں. وی کین پٹ ان اے گڈ ورڈ، وی کین ٹیل دیم واٹ the Quran would guide us in this difficult situation. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان میں ہمارا قرآن پاک سے تعلق اور زیادہ مضبوط کر دے، اینڈ ہمارا تعلق قرآن سے صرف رمضان میں نہیں ہو، اس کے بعد بھی ہو، زندگی کے ہر سٹیپ پہ ہو، ہر فیز پہ ہو. As the Ramadan is ending, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala for another Ramadan, for giving us an opportunity for the next Ramadan. And till then, the Quran is our companion and our guide, تاکہ جب ہم اگلے رمضان تک پہنچے انشاءاللہ تو ہم قرآن سے جتنا ہم اس رمضان جانتے تھے اس کو زیادہ جانتے ہوں، وہ ہمارا گائیڈ ہو، کمپینین ہو، اور دنیا اور آخرت میں ہمارا ساتھی ہو. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Assalamu alaikum. You were listening to Ilm in 5 by Faranaz Zahidi Muazzam. Please subscribe to Subul, available on YouTube and Facebook, and audio podcasts on Google, Spotify and Amazon Music, where you can find more of her work.